बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को पता है ये रमज़ान का महीना चल रहा है और आज रमज़ान का फर्स्ट जुमा है। तो आज के दिन हम एक स्पेशल दुआ करेंगे जो आप सभी के लिए होगी। तो जो इस दुआ की रहमतें लूटना चाहता है वो बराए मेहरबानी खामोशी से दुआ को सुने और कमेंट में आमीन ज़रूर लिखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक मुअद्दबाना गुजारिश है कि मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और फुल वॉच करें और जितना हो सके शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन व आला आले सय्यदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, ऐ सारी कायनात के शहंशाह, ऐ सारी मखलूक के पालने वाले, ऐ ज़िंदगी और मौत का फैसला करने वाले, ऐ आसमानों और ज़मीन के मालिक, ऐ पहाड़ों और समंदरों के मालिक, ऐ इंसान और जिन्नात के माबूद, ऐ अर्श अजीम के मालिक, ऐ फरिश्तों के माबूद, ऐ इज़्ज़त और ज़िल्लत के मालिक, ऐ बीमारों को शिफा देने वाले, ऐ हमारे ऐबों को छुपाने वाले मेहरबान रब। ऐ अल्लाह, हम तेरे गुनहगार बंदे हैं, तेरे खताकार बंदे हैं, लेकिन है तो तेरे बंदे और तेरे महबूब की उम्मत। ऐ अल्लाह, हमारी खताओं को, हमारी नाफरमानियों को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह, हम अपने अगले पिछले सगीरा कबीरा छोटे बड़े सभी गुनाहों और खताओं और नाफरमानियों की तुझसे माफ़ी मांगते हैं। ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं। इस माह मुबारक के सदक़े में तू हमारी तौबा को कबूल फरमा, हमें बख्श दे मौला। तुझे तेरे महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वास्ता, अगर इस महीना में भी नहीं बख्शे जाएंगे तो मौला कब बख्शे जाएंगे। ऐ परवरदिगार, अपनी कुदरत से हम सबकी ज़िंदगी खुशियों से भर दे। ऐ रहीम करीम मालिक, हमारी खताओं को, हमारी नाफरमानियों को अपनी रहमत के सदक़े माफ़ फरमा। हमें सेहत व ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमा और हमारी नेक ख्वाहिशात पूरी फरमा। हम सब पर रहम व करम फरमा, रिज़्क़े हलाल में वसीयत और बरकत अता फरमा। बीमारों को शिफा अता फरमा, तमाम आफतों वबाओं और मुसीबतों से हिफाजत फरमा और हमको हमेशा सब्र व शुक्र करने वाला बना दे। हमारा खात्मा बिल ईमान फरमा। ऐ अल्लाह रब्जुल जलाल वल इकराम, तेरी शान बहुत बुलंद है मौला। अपनी अज़मत के वास्ते से और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से मेरे प्यारों, मेरे अजीज़ों, मेरे दोस्तों और इस दुआ में शामिल होने वाले हम सब के अहल व अयाल की ज़िंदगी खुशियों से भर दे। हमारी खताओं को माफ़ फरमा दे। हमें सेहत, ईमान, सब्र, शुक्र और आज़ीज़ी वाली ज़िंदगी अता फरमा और हमारी नेक ख्वाहिशात पूरी फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे दिलों में उल्फत डाल दे और हमारी ज़ात की इस्लाह फरमा और हमें सलामती के रास्ते दिखा और हमें अंधेरों से रोशनी की तरफ नजात अता फरमा और हमें ज़ाहिरी और छुपी हुई बेहयाई से बचा और हमारे लिए हमारी समात, हमारी बिसारत, हमारे दिलों,
ہماری اولادوں میں برکت ڈال دے اور ہماری توبہ کو قبول فرما۔ بے شک تو ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ یا اللہ ہمیں ہر ناکامی سے بچا، یا اللہ ہمیں ہر نافرمانی سے بچا، یا اللہ ہمیں ہر علت سے بچا، یا اللہ ہمیں ہر قلت سے بچا، یا اللہ ہمیں ہر ذلت سے بچا، یا اللہ ہر نفرت سے بچا، یا اللہ ہمیں ہر مشکل سے بچا۔ اے رب کائنات، اے ہمارے مولا، بے شک ہم سب نے تیری طرف لوٹ کر آنا ہے۔ جو تو نے دیا، جو ہم سے لیا اور جس سے بھی تو ہمیں نوازے، ہم اس پر راضی ہیں۔ بس تو ہم سے راضی ہو جا۔ ہمیں زندگی کی ایسے دکھ سے محفوظ رکھ جسے اٹھانے کی ہمیں سکت نہ ہو۔ ہماری آل اولاد کی حفاظت فرما۔ ان سے زندگی میں کوئی خطا ہو جائے تو انہیں اپنی رحمتوں کے صدقے معاف کرنا۔ کسی بھی حالت میں دنیا میں کسی کا محتاج نہ کرنا۔ اپنے پیارے محبوب کے صدقے معاف فرما۔ ہمارے والدین، بہن، بھائی، آل اولاد کے حق میں یہ دعا قبول فرما، اور جو فوت ہو چکے ان کی قبر کی منزلیں آسان فرما اور انہیں بھی معاف فرما، اور اپنے محبوب بندوں کی صف میں انہیں رکھنا اور ہمارے ساتھ ان سے بھی راضی ہو جا۔ یا اللہ ہم تجھ سے تیرا رحم اور فضل مانگتے ہیں۔ اللہ ہمیں ہمارے اعمال کے عبرت سے بچا، ہمیں کردہ گناہوں پر توبہ کی توفیق دے، ہمارے ناکردہ گناہوں کو ہمارے خیال میں تلف کر دے۔ مولا تو رحیم بھی ہے اور قہار بھی۔ مالک، آپ کے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں۔ ہم اسی نبی آخر الزماں کے امتی ہیں۔ ہم سے رحم کا معاملہ فرما، ہمیں ایسے اعمال سے بچا جو تیرے قہر اور غضب کو دعوت دیتے ہیں۔ ہمیں علم شناسی عطا فرما، ہماری منزلیں ہمارے اعمال سے مشروط نہ کر۔ مولا ہم بے بس ہیں، عاجز ہیں، تیرا فضل شامل حال نہ ہو تو ہم کسی قابل بھی نہیں۔ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا۔ یا پروردگار، ہم تیرے پوشیدہ ناموں کے وسیلے سے اور تیری اس بزرگی کے واسطے سے جو جلال و عظمت کے پردوں میں ہے، تو اسے سوال کرتے ہیں کہ اس بےتاب نفس اور کمزور جسم پر رحم فرما، جو تیرے سورج کی تپش تو برداشت نہیں کر سکتا، وہ تیرے جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کرے گا؟ جو تیری بادل کی گرج سے کانپ اٹھتا ہے، وہ تیرے غضب کی آواز کیسے سن سکتا ہے؟ جسے تیری رحمت اور پیار کی عادت ہے، وہ تیری ناراضگی کا سامنا کیسے کر سکتا ہے؟ مولا ہم پہ رحم فرما۔ اے مالک دو جہاں، ہر طلوع ہونے والی صبح کو ہم سب کی زندگیوں میں اپنی رحمتوں، برکتوں، کامیابیوں اور بے شمار خوشیوں کی نوید بنا دے۔ ہم سب کی زندگیوں میں صحت، سکون عطا فرما۔ ہمیں صبر و شکر جیسی عظیم نعمتیں عطا فرما اور اپنی ہدایت یافتہ لوگوں میں شامل فرما۔ اے مالک کائنات، روز محشر ہمیں ہمارے والدین، ہماری اولاد، تمام عزیز و اقارب اور تمام اہل ایمان کو، اور جو اس دعا میں شامل ہیں، اس دعا کو آگے شیئر کر رہے ہیں، ان کو رسوائیوں سے بچانا، اپنی رحمت کا سایہ نصیب فرمانا اور ہم سب کی بخشش فرمانا۔ اے پروردگار عالم، ہمیں ہر اس نعمت سے سرفراز فرما جس میں ہمارے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون، صحت و تندرستی، ترقی و خوشحالی اور دنیا و آخرت کی تمام بھلائیاں شامل ہو۔ ہماری اولادوں کو نیک و صالح، خوبصورت،
सिरात मुस्तकीम पर चलने वाला और खैर बांटने वाला बना दे। ए हमारे रब, तू बाबरकत व बुलंद है। मेरे वालिदैन समेत तमाम वालिदैन को हद भरी लंबी ज़िंदगी अता फरमा, और जिनके वालिदैन फौत हो चुके हैं उनकी मग़फ़िरत फरमा, उनके दर्जात बुलंद फरमा और हमारी तमाम दुआएं कबूल फरमा। ऐ हमारे मेहरबान रब, अंधेरी रात जब कब्र में होगी उसको उजाले में बदल देना। ऐ अल्लाह पाक, तू हर चीज़ का मालिक है। मौला, रहम फरमाना, कब्र को दरूद की, कलमा की रोशनी से मुनव्वर करना, दीदार मुस्तफ़ा अता फरमाना और शिफात अता फरमाना। हम गुनहगारों के गुनाह तो बहुत है मौला, पर तेरी शान तो बहुत बुलंद है। तू अपनी शान के मुताबिक बख्शिश व मग़फ़िरत फरमाना। ऐ रहीम करीम अल्लाह, जहन्नम से बचाना। ऐ रहीम करीम मौला, हमारी ज़बान पर कलमा तैयबा जारी रख। ऐ अल्लाह, हमें कामिल ईमान नसीब फरमा और पूरी हिदायत अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमें पूरे रमज़ान की नेमतें, अनवार, बरक़ात से मालामाल फरमा। ऐ अल्लाह, हम पर अपनी रहमत नाजिल फरमा कर करम की बारिश फरमा और रिज़्क़ हलाल अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमें दीनी इस्लाम के अहकाम पर मुकम्मल तौर पर अमल करने वाला बना दे। ऐ अल्लाह, तू हमें अपना मोहताज बना, किसी गैर का मोहताज न बना। ऐ अल्लाह, हमें लैलतुल क़द्र नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, हमें हज मकबूल व मिंबर रोज़ नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, हमें झूठ, गीबत, बुग़्ज़ व कीना, बुराई व झगड़े फसाद से दूर रख। ऐ अल्लाह, हमसे तंगदस्ती, खौफ, घबराहट और कर्ज के बोझ को दूर फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह, हमको दज्जाल के फितने, शैतान और नफ्स के शर से महफूज रख। ऐ अल्लाह, औरतों को पर्दे की पूरी पाबंदी करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, हर छोटी बड़ी बीमारी से हमें और कुल मोमिनीन मोमिनात को महफूज रख। ऐ अल्लाह, हमें तकवा और परहेज़गारी अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमें हजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे तरीक़े पर कायम रख। ऐ अल्लाह, हमें हजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर चलने की तौफ़ीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमें क़यामत के दिन हजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हाथ से जामी कौसर नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, हमें क़यामत के दिन हजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के शिफ़ात नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, तू अपनी मोहब्बत और हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे दिलों में डाल दे। ऐ अल्लाह, हमें मौत की सख्ती से और कब्र के अजाब से बचा। ऐ अल्लाह, मुनकिर नकीर के सवालात हम पर आसान फरमा। ऐ अल्लाह, हमें क़यामत के रोज़ अपना दीदार नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, हमें जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमें मौत की सख्ती से और कब्र के अजाब से बचा। ऐ अल्लाह, हमें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमें क़यामत की गर्मी से और जहन्नम की आग से महफूज फरमा। अल्लाह, हमें दोनों जहान में रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का गुलाम बना के रख। मेरे परवरदिगार, तुझे तेरी इज्जत व वक़ार का वास्ता, पूरी दुनिया में जितने भी लोग वफ़ात पा चुके हैं उनकी मग़फ़िरत फरमा, उन्हें कब्र के अजाब से बचा। जो बीमार या परेशान हैं तो उन पर अपना रहम व करम फरमा, उनकी बीमारी और परेशानी दूर फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार, तुझे तेरी बादशाहत का वास्ता हमारे गुनाह इस रमज़ानुल मुबारक के वास्ते से
اور رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں معاف فرما اور اپنا رحم و کرم نازل فرما۔ اے پروردگار، اے ارض و سما کے مالک، تو غفور ہے، تو رحیم بھی ہے۔ میری توبہ کو قبول کر لے، میرے گناہ دھو دے، میری دعا سن، میرے دل کو ہدایت دے، میری زبان کو درستی دے، مجھے گناہوں سے بچا اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے میرے اللہ، جس طرح تو رات کو دن میں بدل دیتا ہے، اسی طرح ہماری مشکلات کو آسانیوں میں، بیماریوں کو تندرستیوں میں، نفرتوں کو محبتوں میں اور غم کو خوشیوں میں بدل دے۔ یا اللہ، ہر معاملہ، اپنی ہر فکر کو تیرے سپرد کیا ہے۔ یا اللہ، ہمیں اس چیز کی خوشخبری عطا کر دے جو دعا کی صورت میں ہم نے تیری بارگاہ میں پیش کی ہے۔ یا اللہ، ہمارے بچوں کو ہمیشہ اپنے امان میں رکھنا، ان کو ہر آفت، بلا، تکلیف، پریشانیوں سے، ہر قسم کی جانداروں، بے جان زہریلے شر سے محفوظ فرما۔ یا اللہ، ہماری اولاد کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور کبھی اولاد کی کسی بھی قسم کی آزمائش میں مت ڈالنا۔ یا اللہ، ہماری اولاد کو ہمیشہ تیرے امان میں رکھنا۔ یا اللہ، اس دعا میں جو بھی شامل ہے، جو اس دعا کو سکون سے سن رہے ہیں اور اس کو آگے شیئر کر رہے ہیں، ان کی تمام دلی مرادیں پوری فرما، ان کی دنیا اور آخرت دونوں سنوار دے۔ میرے مولا، سب کے آمین کے صدقے اس ناچیز کی دعا بھی قبول فرما لے۔ آمین یا رب العالمین۔